अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दुनिया के साथ। मैं हूं आपके साथ आपकी मेज़बान आसमा इकबाल। आज प्रोग्राम में हम सबसे पहले बात करने वाले हैं अमेरिका और दरमियान बढ़ती कशीदगी की। नाज़रीन, ये कशीदगी, इसके बारे में इत्तलात, इसके बारे में ख़बरें बहुत दिनों से आप तमाम लोग सुनते चले आ रहे हैं, लेकिन अभी ताज़ा सूरत हाल ये है कि एक बार फिर से अमेरिका की जानिब से खदशा ज़ाहिर किया गया है कि रूस किसी भी वक्त यूक्रेन पर यलगार कर सकता है। यूक्रेन पर रूसी जारहियत के खतरे के पेश नज़र वाशिंगटन ने यूक्रेन में मौजूद अपने शहरियों को फौरी तौर पर मुल्क छोड़ने की हिदायत जारी कर दी है। इसकी वजूहात यह है कि रूस और यूक्रेन के दरमियान 9 घंटे तक मुज़ाकरात नाकाम हो गए हैं। दूसरी जानिब रूसी वज़ीर ख़ारिजा अपनी बरतानवी हम मनसब के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान मॉस्को पर तनकीद करने पर प्रेस कॉन्फ्रेंस ही छोड़ गए। अब मामला क्या चल रहा है, मुज़ाकरात नाकाम क्यों हुए हैं, आगे क्या हो सकता है, ये सारी चीज़ें रिपोर्ट में जानते हैं। फिर हमारे साथ गेस्ट मौजूद होंगे, उनसे बात करेंगे। अमेरिका ने एक बार फिर खदशा जाहिर किया है कि रूस किसी भी वक्त यूक्रेन पर यलगार कर सकता है। अमेरिकी वज़ीर ख़ारिजा ने मेलबर्न में ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका, जापान और भारत पर मुश्तमिल क्वाड के वज़राए ख़ारिजा के साथ मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि उन्हें लगता नहीं क्रेमलिन इस मुहिम जोई के लिए ओलंपिक्स के खात्मे तक इंतजार करेगा। बहुत बड़ी तादाद में रूसी फौजें सरहदों पर पोजीशनें संभाल चुकी हैं। अमेरिका ने यूक्रेन में मौजूद अपने शहरियों को रूसी फौजी कार्रवाई के बढ़ते हुए खतरात के पेश नजर फौरी तौर पर मुल्क छोड़ने की हिदायत की है। सदर जो बाइडेन ने खबरदार किया है कि मशरकी यूरोप में बहुत तेजी से हालात खराब हो सकते हैं, इसलिए यूक्रेन में मौजूदा अमेरिकी शहरियों को फौरी तौर पर निकल जाना चाहिए। उनका कहना था कि हम इस वक्त दुनिया के सबसे बड़ी अफवाज में से एक के साथ निपट रहे हैं। ये बहुत मुख्तलिफ सूरत हाल है और खित्ते में चीजें बहुत तेजी से बदल सकती हैं। रूस का कहना है कि इस बात को यकीनी बनाने के लिए सुर्ख लकीरें नाफिज करना चाहता है कि यूक्रेन नाटो में शामिल न हो। रूस और बेलारूस की मुश्तरका फौजी मशकों से रूस और मगरिब के दरमियान कशीदगी में इजाफा हुआ है। नाटो का कहना है कि रूस की तरफ से मिसाइलों, भारी हथियारों और मशीन गनों से लैस फौजियों को तैनात करना यूरोप के लिए सबसे खतरनाक लम्हा है। हम नाटो रूस कौंसिल के दरमियान मुज़ाकरात जारी रखना चाहते हैं। दूसरी जानब रूस और यूक्रेन में 9 घंटे तक जारी मुज़ाकरात नाकाम हो गए हैं। खबर एजेंसी के मुताबिक दोनों ममालिक में मुश्तरका डॉक्यूमेंट्स पर दस्तखत करने पर इत्तफाक न हो सका। यूक्रेन के एलची ने बताया कि मुज़ाकरात में कोई पेशरफ नहीं हुई, लेकिन दोनों फरीकैन बातचीत जारी रखने पर मुत्तफिक है। यूक्रेन का कहना है कि 2014 से अब तक तकरीबन 15,000 लोग मारे जा चुके हैं। दूसरी जानिब यूक्रेन के मसले पर बरतानवी तनकीद के बाद रूसी वज़ीर ख़ारिजा सरगई लारोफ ने अपनी बरतानवी हम मनसब के साथ मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस छोड़कर चले गए। उन्होंने मॉस्को को खबरदार किया कि वो यूक्रेन के मसले पर दुनिया को बेवकूफ बनाने की कोशिश न करें। रिपोर्ट्स के मुताबिक यूक्रेन के मामले पर ताज़ा कशीदगी की इब्तिदा अक्टूबर 2021 में उस वक्त हुई जब रूस ने यूक्रेन की सरहद पर अपनी अफवाज को बड़ी तादाद में तैनात करना शुरू किया। खबर एजेंसी का दावा है कि इस वक्त यूक्रेन की सरहद और इससे मुल्हिका इलाकों में रूस के 1 लाख से ज्यादा फौजी तैनात हैं। रूस की वजारत दिफा ने हालिया दिनों में इन इलाकों में की गई फौजी मशकों की फुटेज भी जारी की है। यूक्रेन ने अपनी सरहद के साथ रूसी फौज की बड़ी तादाद में मौजूदगी पर शदीद खदशात का इजहार किया है। बिल्कुल जी, मामला क्या है ये तो आप इस रिपोर्ट के ज़रिए समझ ही गए होंगे। बहुत दिनों से ख़बरों में है और एक बहुत ही संगीन सूरत हाल ये मामला जो है ये इख्तियार कर सकता है। इसी पे हम बात करेंगे जी। जहांगीर खट्टक साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, अमेरिका से बराह रास्त वीडियो लिंक पर हमारे साथ मौजूद हैं। वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जहांगीर खट्टक साहब। जी वालेकुम सलाम आसमा साहब, आपको देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जहांगीर साहब, बहुत शुक्रिया आप हमें ज्वाइन कर रहे हैं। जहांगीर खट्टक साहब, सवाल वही है, ये हर थोड़े दिन के बाद अमेरिका को या तो ये लगने लगता है कि जी मुज़ाकरात कर लेने चाहिए, मुज़ाकरात होते हैं ना, अमेरिका कुछ मानने को तैयार है ना रूस अपने मुतालिबात से हटने को तैयार है, फिर अमेरिका को ये लगता है कि नहीं जी अपने लोगों को वहाँ से यूक्रेन से निकाल लेना चाहिए। ये हम एक गेम चलता हुआ दिखाई दे रहा है हमें, जो बार बार जिसमें चीज़ें रिपीट हो रही हैं। बिल्कुल, जिस तरह हमने अभी रिपोर्ट में भी सुना कि चूंकि इख्तलाफ का बुनियादी नुक्ता नेटो की ईस्टवर्ड एक्सपेंशन है और उसकी वजह से रूस और अमेरिका और नेटो के जो ममालिक हैं उनके दरमियान बातचीत तो बहुत अरसे से चल रही थी। रूस का मुतालबा ये था कि नेटो और अमेरिका रशिया को इन राइटिंग दे कि वो ईस्टवर्ड एक्सपेंशन नहीं करेंगे, क्योंकि
اگر نیٹو کے ایسے ممالک کو نیٹو میں شامل کیا جاتا ہے جن میں یوکرین بھی شامل ہے جو کہ روس کی سرحد پر واقع ہیں، تو روس سمجھتا ہے کہ بیچ میں جو بفر زون ہے وہ ختم ہو جائے گا اور وہ اپنے مفادات کے لیے بہت بڑا خطرہ سمجھتا ہے، اور پھر اسی لیے اکتوبر کے مہینے میں گزشتہ برس انہوں نے اپنی افواج کو موو کرنا شروع کیا، اور اب اس وقت جو حالات ہیں تو رشیا نے 1,30,000 سے زائد اپنے فوجی اور بھاری اور بہت جدید اسلحے کے ساتھ لیس فوجی جو ہیں وہ تعینات کیے ہیں یوکرین کی 3 اطراف سے، یعنی یوکرین کو اس وقت رشیا نے 3 اطراف سے گھیرے میں لیا ہوا ہے، اور امریکہ میں بیٹھے جو یہاں پر اینالسٹ ہیں امریکی، ان کا یہ خیال ہے کہ روس کو یوکرین میں کسی بھی قسم کی انویژن کے لیے جتنی فوج درکار ہے اس کا 70% وہ پہلے ہی سرحدوں پر پہنچا چکا ہے، اور پھر بیلاروس میں جو یہ ان کی ملٹری ایکسرسائزز یہ بہت زیادہ اہم اس لیے ہیں کہ جو یوکرین کا دارالخلافہ ہے کیو، وہ بیلاروس کی سرحد سے صرف تقریباً کوئی 100-110 میل دور ہے، یعنی اگر رشیا کی جانب سے کوئی انویژن ہوتی ہے تو خطرہ یہ ہے کہ شاید وہ اسی طرف سے آئیں، باقی طرف سے بھی ہو سکتا ہے لیکن اس طرف سے زیادہ امکان اس لیے ہے کہ یہ یوکرین کا جو کیپٹل ہے، جو ان کا طاقت کا جو مرکز ہے، وہاں تک پہنچنے کے لیے ان کے لیے کوئی زیادہ مشکل شاید نہ ہو، اور اسی لیے مغربی ممالک اسپیشلی امریکہ کی جانب سے بار بار یہ وارننگز دی جا رہی ہیں۔ دیکھیے 20 فروری بہت اہم دن ہے، 20 فروری 2 وجوہات کی وجہ سے اہم دن سمجھا جا رہا ہے جس پر سیکرٹری بلنکن نے بھی بات کی۔ ایک تو یہ کہ ظاہر ہے کہ 20 فروری کو جو ونٹر اولمپکس ہیں چائنا میں وہ ختم ہونے والے ہیں، اور عام خیال یہ ہے کہ شاید ولاڈیمیر پوٹن چائنا کو ناراض نہ کریں اور اس لیے وہ ایسے وقت پر انویژن نہ کریں جس وقت وہاں پر یعنی چائنا میں ونٹر اولمپکس ہو رہے ہیں اور دنیا کی مرکز جو نگاہیں اسی طرف ہے۔ دوسرا 20 فروری ہی کو یہ جو 10 روزہ ایکسرسائزز ہیں جو کہ اس خطے میں روس کی تاریخ کی سب سے بڑی ملٹری ایکسرسائزز ہیں، وہ بھی 20 تاریخ کو ختم ہو رہی ہیں، تو اس لیے یہاں پر حالات ایسے بن گئے ہیں کہ جہاں پر ایکسیڈنٹل وار کا بہت زیادہ خطرہ ہے۔ نیٹو کی طرف سے بار بار وارننگ آ رہی ہے، آج بھی ایک وارننگ آئی ہے کہ یورپ جو ہے وہ ایک بہت خطرناک دہانے پر کھڑا ہے تاریخ کے، جہاں پر کہ کسی بھی وقت جنگ شروع ہو سکتی ہے، چاہے روس کی انٹینشن نہ بھی ہو لیکن ملٹرائزیشن اتنی تو زیادہ ہو گئی تمام ہے۔ طرف سے خٹک صاحب خطرات کو محسوس کیا جا رہا ہے، سمجھا جا رہا ہے، کیا اس کے نتائج ہو سکتے ہیں، اس چیز سے بخوبی تمام فریقین جو ہے آگاہ ہیں، تو پھر ان خطرات کو مد نظر رکھتے ہوئے فیصلے کیوں نہیں کر لیے جاتے ہیں؟ کیوں جس طرح سے آج ہم نے دیکھا کہ روسی وزیر خارجہ پریس کانفرنس چھوڑ کر چلے گئے، کیوں اس طرح کا رویہ چلیں ہم یہ کہہ لیتے ہیں کہ اختیار کیا جا رہا ہے برطانیہ کی جانب سے، کیوں اتنی تنقید کی جا رہی ہے کہ اس طرح کی چیزیں جو ہیں سامنے آ رہی ہیں، نہ کہ یہ کہ تھوڑا لچک دکھائی جائے، چلیں روس کو منانے کی کوشش کر لی جائے، ہر طرف سے ایسا دکھائی دیتا ہے کہ نہیں اپنے مطالبات پہ ڈٹے رہنا ہے، یہ بہت زیادہ ضروری ہے چاہے جتنا مرضی نقصان ہو جائے بعد میں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ دنیا ایک نئے کولڈ وار میں داخل ہو چکی ہے پریکٹیکلی، اور وہاں پر انفلوئنس کیا اور اپنے مفادات کے لیے یہی کچھ ہوگا اور یہی کچھ ہو رہا ہے۔ دیکھیے رشیا کے ساتھ اب چائنا مل گیا، چائنا اس لیے مل گیا کہ اس کی بھی امریکہ کے ساتھ تعلقات جو چائنا کے ہیں وہ کسی ڈھکے چھپے نہیں ہیں، یورپ کے ساتھ جو ان کے تعلقات ہیں وہ بھی تناؤ کا شکار ہیں۔ مجھے لگتا یہ ہے کہ یہ جاری رہے گا، اس کی وجہ یہ ہے جب تک کہ دوبارہ لائنز ری ڈرا نہ ہو، کیونکہ دیکھیے جب سوویت یونین تھا تو اس وقت سیٹلائٹ اسٹیٹ بھی تھے، اسٹیٹس اپنے انفلوئنس پہ رکھتے تھے، تو جو سپر پاورز ہوتی تھیں وہ ہمیشہ یہ کہتی تھی کہ جنگیں ہماری زمین پر نہیں ہوں گی، اسی لیے ہم سپر پاور ہیں، جنگیں دوسروں کی زمین پر ہوں گی۔ لیکن اب وقت ایسا آ گیا ہے کہ اگر نیٹو رشیا کی بارڈر پر آتا ہے تو وہ میتھ جو آج تک موجود تھا وہ ٹوٹ جائے گا، اور دوسرا یہ کہ رشیا دوبارہ ریسرجنٹ ہے۔ رشیا کی جو آپ دیکھیے جو اس نے جس طریقے سے اپنی ملٹری کو بلڈ اپ کیا ہے، یہاں پر امریکی اس کے اوپر کافی حیران بھی ہیں کہ اتنی تیزی سے انہوں نے اپنی ملٹری کو اتنا ماڈرنائز کر دیا ہے، اور ساتھ یہ کہ وہ ان کی اکانومی بہتر ہو رہی ہے۔ جرمنی اپنی جو نیچرل گیس کا 50% رشیا سے حاصل کرتا ہے، اوور آل یورپ کے جتنے ممالک ہیں وہ 40% اپنی جو قدرتی گیس کی ضرورت ہے وہ رشیا سے پوری کرتے ہیں۔ انٹر ڈیپینڈنسی ان کی بڑھ گئی ہے، اور رشیا یہ سمجھتا ہے کہ دس از دا ٹائم کہ اگر نیٹو آگے بڑھتا ہے تو ہمیں کچھ ریڈ لائنز ڈرا کرنی ہوں گی۔ مجھے لگتا یہ کہ یہ معاملات تبھی ٹھیک ہوں گے جب یہ بالکل لائنز ری ڈرا ہو جائیں کہ ٹھیک ہے یہ ہمارا اسفیئر آف انفلوئنس ہے، بالکل اسی طرح جس طرح پہلی کولڈ وار میں ہوا تھا اور کہ یہ سر اگر ہماری ایسا لائنز آف نہیں ہوتا ہے
چیزیں بہتر نہیں ہوتی ہیں. جیسے ابھی اتنے طویل مذاکرات کے بعد بھی ہم نے دیکھا کہ یہی کہا گیا کہ نہیں جی کوئی نتیجہ نہیں نکلا ہے, معاملات حل نہیں ہوئے ہیں. کتنا خطرناک ہو سکتی ہے یہ سچویشن اگر یہ جنگ کا رخ اختیار کر لیتی ہے؟ ممکنہ اثرات کیا ہو سکتے ہیں اس خطے میں جہاں یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں اور پھر دنیا بھر میں اس کے؟ دیکھیے بہت خطرناک ہوں گے. یہاں پر امریکہ میں یہ خیال ہے کہ اگر کوئی جنگ ہوتی ہے تو اس میں 50,000 لوگ ہر طرف سے اپنی جانیں گنوا سکتے ہیں. اور اگر رشیا یورپ کی گیس سپلائی بند کر دیتا ہے تو یورپ میں ان کی اکانومی کو ناقابل تلافی نقصان ہو سکتا ہے اگر امریکہ اور دوسرے ممالک نے ان کی مدد نہ کی. پھر ایک اور چیز دیکھیے, دنیا میں سب سے زیادہ دنیا پر گندم بیچنے والے 2 ممالک ہیں, روس اور یوکرین. اس وقت جب سے یہ ٹینشنز بڑھی ہیں, آپ جا کے ذرا گندم کی انٹرنیشنل مارکیٹ میں پرائسز دیکھیں, مسلسل اوپر جا رہی ہیں. اگر یہ واقعات ہوتے ہیں, یعنی اگر کوئی جنگ چھڑتی ہے, تو مجھے لگتا یہ ہے کہ اس کا براہ راست اثر دنیا کے کموڈیٹی ٹریڈ پر بھی بہت بھاری ہوگا, جس کا سب سے زیادہ اثر غریب ممالک پر ہوگا. ایسے ممالک جو باہر سے اپنی خوراک کو لاتے ہیں, خریدتے ہیں, ان کے لیے خوراک بہت مہنگی ہو جائے گی, اور اوور آل جو دنیا کی اکانومی ہے اس کو بھی اس سے بہت زیادہ نقصان پہنچے گا. اور سب سے بڑھ کر بات, یہ دونوں یعنی روس کے بعد دنیا کے سب سے زیادہ ایٹمی اسلحہ رشیا کے پاس ہے, اور اس کے بعد پھر امریکہ آتا ہے. یورپ تو پھر کافی پیچھے اگر آپ سارے ملا بھی لیں, تو اس لیے وہاں پر ایٹمی جنگ کا خطرہ بھی ممکن ہے. یہ نہیں کہ دونوں طرف سے کوئی انٹینشن ہے, میرا نہیں خیال, لیکن غلطی سے جنگ ضرور ہو سکتی ہے. اسی لیے آپ دیکھیے جب کولڈ وار تھی, ہاٹ لائنز کی ابتدا کیوں ہوئی تھی؟ کیونکہ خیال یہ تھا کہ کسی بھی ملک کے ساتھ اس زمانے میں امریکہ اور رشیا کے سوویت یونین کے ساتھ ریئیکشن ٹائمز 11 سے 13 منٹ تھا. یعنی اگر ایک طرف سے حملہ ہوتا ہے تو 11 سے 13 منٹ میں ریئیکشن آ سکتا ہے. آج اگر یہ ممالک ایک دوسرے کے بہت قریب آ جائیں, یعنی نیٹو رشیا کی سرحد پر آ جائے, بالکل اسی طرح جس طرح انڈیا اور پاکستان ہے, تو یہاں پر تو ریئیکشن 3-4 منٹ کا ہوگا, اس سے زیادہ نہیں ہوگا. اگر آپ نے ریئیکٹ نہ کیا, ایک نہ ایک بیچ میں اڑ جائے گا, ختم ہو جائے گا. تو اس لیے یہ بہت زیادہ خطرناک صورتحال ہے, جس کی امپلیکیشنز یورپ کے لیے بہت زیادہ ہیں, عالمی معیشت کے لیے بہت زیادہ ہیں, غریب ممالک کے لیے بہت زیادہ ہیں. ٹھیک ہے. اچھا جہانگیر کھٹک صاحب, یہ جو پریس کانفرنس کی ہم بات کر رہے تھے جس میں برطانوی وزیر خارجہ کی کچھ ایسی کڑوی باتیں کرنے پر روسی وزیر خارجہ نے بڑا سخت رد عمل دیا, اور انہوں نے یہاں تک کہہ دیا کہ جی دنیا جو ہے خاص طور پر اس کو بیوقوف بنایا جا رہا ہے امریکہ کی جانب سے اور برطانیہ کی جانب سے. کیا واقعی ایسا کیا جا رہا ہے امریکہ کی جانب سے, اس کے اتحادیوں کی جانب سے؟ اور اگر ایسا کیا جا رہا ہے تو اس کے لیے کیا ایسی ٹیکنیکس یوز کی جا رہی ہیں؟ کیونکہ جس طرح سے ہم کہتے ہیں کہ اب تو دنیا ایک گلوبل ولیج بن چکی ہے, انٹرنیٹ کا دور ہے, سوشل میڈیا کا دور ہے, چیزیں چھپائی نہیں جا سکتی ہیں, لوگوں کو مجبور نہیں کیا جا سکتا ہے کہ ان کو حقائق سے دور رکھا جا سکے. تو پھر کس طرح سے امریکہ اور اس کے اتحادی یہ ساری چیز کر رہے ہیں, یا یہ صرف ایک الزام ہے, حقیقت کچھ اور ہے؟ دیکھیے جو برطانوی وزیر خارجہ وہاں گئیں, تو اس کے بعد لاوروف جو سرگے لاوروف جو رشیا کے فارن منسٹر ہیں, انہوں نے کہا کہ اٹ واز اے کنورسیشن بٹوین ڈیف اینڈ اے ڈمب. اتنے سخت الفاظ جو ہیں وہ بہت کم دیکھے جاتے ہیں ڈپلومیٹک پارلنس میں, اور ان کی طرف سے اس قسم کا بیان آنا, پھر جس طرح آپ نے کہا وہ پھر چھوڑ کے بھی چلے گئے. اور ساتھ یہ کہ پھر برطانیہ نے اپنا ڈیفنس سیکٹری بھیجا, اس نے ماسکو میں رشین ڈیفنس کاؤنٹر پارٹ کے ساتھ ملاقات کی, وہ بھی ناکام ہو گئی. جرمنی میں جو آپ نے بتایا رشیا, یوکرین, فرانس اور جرمنی کے درمیان جو بات چیت ہوئی وہ بھی ناکام ہو گئی. اور آج صدر بائیڈن جو ہیں وہ کینیڈا, برطانیہ اور نیٹو کے جو سربراہان ہیں مملکت و حکومت ہیں, ان کے ساتھ آج وہ بات چیت کرنے والے ہیں اس ایمرجنگ کرائسس پر, کیونکہ ایک بھی سائڈ پیچھے نہیں ہٹ رہی. رشیا گارنٹیز چاہتا ہے کہ آپ نیٹو کو مزید نہیں بڑھائیں گے, نیٹو اس کے لیے تیار نہیں ہے, امریکہ اس کے لیے تیار نہیں ہے. اگر یہ تیار نہیں ہوں گے تو اس کے نتائج بالکل رائٹنگ آن دا وال ہیں کہ بہت زیادہ خطرناک ہو سکتے ہیں, جو کہ ایسے ہوں گے جو کہ پھر ایک دفعہ پھر شاید, میں یہ تو نہیں کہوں گا کہ بڑی جنگ کی طرف جائیں گے, لیکن محدود جنگ کی طرف یقیناً جا سکتے ہیں جو بہت خونریز ہوگی. اور واحد راستہ جو ہے وہ یہی ہے. آپ دیکھیے اگر دنیا کے کسی اور خطے میں ہوتا ہے تو ابھی تک یو این سیکیورٹی کاؤنسل 50 سیشنز کر چکی ہوتی. آج کوئی آپ یو این دیکھ رہے ہیں کہیں پر, یو این کا رول دیکھ رہے ہیں؟ ہمارے جو یو این کے سیکرٹری جنرل ہیں ان کی طرف سے تو کوئی بیان بازی نہیں آ رہی. کیوں نہیں آ رہی؟ بیکاز یہ اب بڑوں کی جنگ ہے, یہ بڑے جو کھلاڑی ہیں ان کی جنگ ہے,
تو وہاں پر دنیا کے جو سو کالڈ بڑے ادارے ہیں ان کا بھی پھر کردار ختم ہو جاتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ کور انٹرسٹ کی بات ہے. کور انٹرسٹ کوئی بھی وہاں پر نہیں چھوڑے گا. رشیا بھی نہیں چھوڑے گا, امریکہ بھی نہیں چھوڑے گا. اب دیکھنا یہ ہے کہ آخر میں اگر درمیان کوئی کا بھی راستہ چھوڑنے کیا کو نکلے. تیار نہیں ہے تو پھر تو یہ صورتحال جو ہے یہ یقیناً بہت زیادہ سنگین ہو سکتی ہے, نہ صرف ان ممالک کے لیے بلکہ پوری دنیا کے لیے. جس طرح سے آپ نے سچویشن بتائی ہے, جس طرح سے آپ نے مثالیں ایگزامپلس دے کر سمجھانے کی کوشش کی ہے. بہرحال بہت شکریہ جہانگیر خٹک صاحب, آپ ہمارے ساتھ موجود تھے, بات کر رہے تھے. جی امریکہ نے ایک بار پھر سے جو یوکرین سے اپنے شہری جو ہے ان کو واپس بلانے کے لیے کہہ دیا ہے, سچویشن کو بہت زیادہ سنگین سمجھتے ہوئے اس پہ سینئر تجزیہ کار امریکہ سے جہانگیر خٹک صاحب موجود تھے. آگے بڑھنا ہے, ہمیں کچھ امریکہ ہی کی بات کرنی ہے, لیکن رخ کرنا ہے ہمیں شمالی کوریا کا, جہاں امریکی صدر ٹرمپ کے درمیان ہونے والے جو رابطے ہیں ان کی بات کی جا رہی ہے. سابق صدر ہیں ظاہر ہے ٹرمپ وہاں کے, انہوں نے صدارتی عہدہ تو چھوڑ دیا ہے, لیکن اس کے باوجود شمالی کوریا کے سپریم لیڈر کم جونگ اون ان سے مسلسل رابطے کا اعتراف کیا ہے. سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے بیان ایک ایسے وقت میں سامنے آیا ہے ناظرین جب شمالی کوریا کی جانب سے پے در پے میزائل تجربات امریکہ اور مغربی دنیا کے لیے باعث تشویش بنے ہوئے ہیں. ناظرین ٹرمپ کی اپنے دورے صدارت کے دوران شمالی کورین لیڈر سے 2018 میں خطوط کے تبادلے کے بعد یہاں تک کہہ دیا تھا کہ ان دونوں کو آپس میں محبت ہو گئی ہے, لیکن شمالی کوریا کے رہنما کے ساتھ 2019 میں ہونے والی 3 ملاقاتوں میں بھی کم جونگ ان کو ان کے جوہری میزائل پروگرام ترک کرنے پر آمادہ کرنے میں ٹرمپ جو ہے وہ ناکام رہے تھے. امریکی تجزیہ نگار اور ماہرین کا کہنا ہے کہ ٹرمپ کے دعووں کی تصدیق نہیں کی جا سکتی ہے, اور ہو سکتا ہے کہ وہ سچ نہ بول رہے ہوں. ٹرمپ جو کہتے ہیں جو حقیقت میں ہو رہا ہوتا ہے وہ کئی بار سچ سے بہت مختلف ہوتا ہے, اور ہو سکتا ہے کہ ٹرمپ کی جانب سے صرف سلام دعا کے پیغامات بھیجے گئے ہوں اور اب وہ مبالغہ آرائی سے کام لے رہے ہوں. لیکن ناظرین اگر یہ سچ ہے اور وائٹ ہاؤس کے ساتھ ہم آہنگی یا مشاورت کے بغیر کسی بھی چیز پر بات چیت ہو رہی ہے تو یہ کئی مسائل کو جنم دینے کے علاوہ ممکنہ طور پر امریکی مفادات کے بھی خلاف ہو سکتا ہے, کیونکہ امریکی قانون بھی اس کی اجازت نہیں دیتا ہے. صورتحال کیا ہے یہ جان لیتے ہیں. جی ساجد تارڑ صاحب سے, رہنما ہے ریپبلکن پارٹی کے, امریکہ سے اس وقت ویڈیو لنک پر ہمیں جوائن کر چکے ہیں. السلام علیکم ساجد تارڑ صاحب. وعلیکم السلام, تھینک یو سو مچ فار ہیونگ می ان یور شو. تھینک یو. آپ کا شکریہ, آپ نے ہمارے شو کے لیے وقت نکالا ہے. سر یہ فرما دیجیے گا, ٹرمپ ابھی جو ایک اعتراف کر رہے ہیں کہ ان کا رابطہ ہے یہاں پر شمالی کوریا سے, کیا وہ نہیں جانتے ہیں کہ یہ چیزیں جو وہ بیان کر رہے ہیں یہ امریکی مفادات کے خلاف ہو سکتی ہیں؟ امریکی قانون جو ہے وہ بھی ان کی اجازت نہیں دیتا ہے کہ چاہے وہ سابق صدر رہے ہیں, وہ ایک ملک جس کے ساتھ بہت زیادہ ٹینشن اس وقت امریکہ کی چل رہی ہے, اس کے بارے میں وہ یہ کہتے پھریں کہ جی میرے تو ان سے بالکل پے در پے رابطے ہو رہے ہیں, روزانہ کی بنیاد پہ ہو رہے ہیں تقریباً. دیکھیں, اس میں آپ نے اپنی اوپننگ سٹیٹمنٹ میں اس کا کہا ہے کہ یہ کسی کی ابھی اڑائی ہوئی خبر ہے, it's not certified yet. ایک خاتون ہے جو نیو یارک ٹائمز کے لیے لکھتی ہیں, وہ اپنی بک لکھ رہی ہیں ان کے بارے میں, اور اس میں انہوں نے یہ ایک بات کی ہے, it's not certified. لیکن یہاں پہ میں مینشن یہ کرنا چاہوں گا کہ کیوں یہ میڈیا کا ڈبل سٹینڈرڈ ہے. جان کیری جو CNN ڈارلنگ ہے, جب وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے پیریڈ میں ایران سے باتیں کریں اور ان سے کہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کو سیریس نہ لیا جائے اور ویٹ کیا جائے جب ہم الیکشن جیت کے آئیں گے ہم آپ سے پھر دوبارہ بات کریں گے, تو اس وقت ان پہ لوگن ایکٹ کا کوئی ان پہ اس کا پریشر نہیں ہے. لیکن آج ڈونلڈ ٹرمپ ایک قیاس رائے کی بیس پہ باتیں ہو رہی ہیں, لیکن اب میں یہاں پہ مینشن کرنا چاہوں گا اسی لوگن بل کے اندر اس کی اجازت موجود ہے کہ کوئی بھی امریکن بات کر سکتا ہے کسی سے within a certain guidelines. لیکن آپ نے خود ہی کہا کہ ہو سکتا ہے صرف ابھی گڈ ول تک ہو, لیکن سرکمسٹانسز آج کیا ہے کہ بائیڈن ایڈمنسٹریشن منتیں کر رہے ہیں نارتھ کوریا کی بات کرنے کے لیے, لیکن وہ ان پہ کال نہیں کر رہے. اگر اور دوسرا میں یہ کہوں گا کہ ڈونلڈ ٹرمپ ایک لیڈر تھے, اور آج جو ہمارے براک اوباما کے بچے واشنگٹن ڈی سی چلا رہے ہیں, جو کہ براک اوباما کی ایک تھرڈ ٹرم سمجھی جاتی ہے, وہ فارن پالیسی پہ ہر فرنٹ پہ ناکام ہے. یہ صرف نارتھ کوریا نہیں ہے, آپ یوکرین دیکھ لیں, آپ یمن دیکھ لیں, آپ اس کے بعد تائیوان دیکھ لیں, اس کے بعد آپ کے الائز چھوڑ چکے ہیں, افغانستان سے اب شکست ہو کے ڈی مورلائز ہو چکے ہیں. اور دوسرا نارتھ کوریا کی جو بات کر رہے ہیں, ڈیورنگ ڈونلڈ ٹرمپ کے پیریڈ میں انہوں نے ایک بھی دھماکہ یا ٹیسٹ نہیں کیا. ٹھیک ہے, دھماکہ یہ ٹیسٹ نہیں کیا, لیکن انہوں نے پروگرام روکا بھی تو نہیں تھا نا, پروگرام تو جاری رہا ان کا جس طرح سے وہ کر رہے ہیں. 3 ملاقاتیں بھی ہوئی تو پھر ان کو بنا لیتے نا اس وقت ٹرمپ سے ایسی کیا غلطی ہوئی, ایسی کیا کوتاہی ہوئی کہ وہ شمالی کورین لیڈر کو اس بات پہ راضی نہیں کر سکے کہ چلیں جی آپ کوئی ایگریمنٹ کر لیتے ہیں, کوئی ایسی چیز کر لیتے ہیں کہ اب آپ اپنا جوہری پروگرام جو بالکل بند کر دیں گے. دیکھیں, ٹیسٹ انہوں نے کچھ نہیں کیا. اگر ڈونلڈ ٹرمپ صاحب سے الیکشن چوری نہ کیا جاتا تو دوسری ٹرم میں there was a strong possibility
کہ وہ किसी नेगोशिएशन किसी जो कंक्लूजन पे पहुंच जाते, लेकिन अभी प्रोसेस तो चल रहा था। मैंने आपको पहले मिसालें दी हैं कि डोनाल्ड ट्रंप वाज अ लीडर, ही वाज नॉट अ पार्ट ऑफ एस्टेब्लिशमेंट, ही वाज अ पॉलिटिशियन, वो एस्टेब्लिशमेंट का हिस्सा नहीं थे। देखें ना आजकल जिस तरह चल रहा है कि अमेरिका हर फ्रंट से मायूस है, हर फ्रंट पे एक खौफजदा है, चाइना से डर रहा है, रशिया से डर रहा है, यूरोपियन अपने सोल्यूशन खुद निकाल रहे हैं, सऊदी अरेबिया ईरान से खुद डायरेक्ट बातें कर रहा है, जर्मनी और फ्रांस उसके साथ आज नहीं खड़ा। तो ये सारे फ्रंट जब कमजोर हुकूमतें होती हैं तो इसी तरह दुनिया और जो दूसरे पावर्स होती हैं वो उनको उसका फायदा उठाते हैं। आज अमेरिका इज इन क्राइसिस, अमेरिका इज नॉट इन अ लीडरशिप पोजीशन, अमेरिका के अंदर एक अमेरिका ह्यूज तो क्राइसिस में है, लेकिन ये फरमा दीजिएगा साजिद साहब कि अमेरिका और अक़वाम मुत्तहिदा ने शिमाली कोरिया पर पाबंदियां लगा रखी हैं, लेकिन इसके बावजूद हम ये देख रहे हैं कि रवां साल जनवरी के दौरान 7 मिसाइल तजुर्बात किए गए हैं। शिमाली कोरिया की जब हम बात करते हैं साजिद साहब, तो आलमी पाबंदियों के बावजूद उसे मजबूत दिफा का नाम देता है, कहता यह है कि जी मैं तो अपना दिफा मजबूत कर रहा हूँ, जो पाबंदियाँ उसके ऊपर लगाई जाती हैं वो उसको बिल्कुल खातिर में नहीं लेकर आता है। आप क्या समझते हैं? आप तो ट्रंप के बहुत नज़दीक रहे हैं, शिमाली कोरिया के मामलात को बड़े अच्छे से समझते हैं, ऐसा क्या है शिमाली कोरिया के पास जो वो अमेरिका की आंखों में आंखें डालकर बात कर लेता है इस तरह से? नॉर्थ कोरिया के पास क्या है? उसको एक तो चाइना की सपोर्ट हासिल है, चाइना का एक ऐसा उन्होंने फ्रंटमैन रखा हुआ है जिसके जरिए वो दुनिया को डराते हैं, सबसे बड़ा उनके पास तो ये लेवरेज है। लेकिन अमेरिका क्योंकि मर्दे बीमार बन चुका है और उनके पास इस वक्त की एडमिनिस्ट्रेशन के पास सिर्फ एक लफ्ज है, सैंक्शंस। अब मैं उसकी सैंक्शंस की स्टोरी बताता हूँ कि इतना लफ्ज ये जो खिस चुका है, ईरान पे सैंक्शंस, उसका क्या रिजल्ट निकला, तुर्की पे सैंक्शंस क्या रिजल्ट निकला, अब रशिया पे सैंक्शंस क्या उसका निकला। और देखें डबल स्टैंडर्ड, तुर्की जो है S-400 ले तो सैंक्शंस, इंडिया S-400 ले तो उनको खुली छुट्टी। तो इस वक्त अमेरिका जो है कंफ्यूज्ड है, नर्वस है। बाइडेन साहब शिकागो और न्यूयॉर्क में अपने सिटीजन्स को प्रोटेक्ट नहीं कर सकते, वो दुनिया को लीडरशिप क्या देंगे? वो नॉर्थ कोरिया को किस तरह रोकेंगे जब अपने शहर ही जल रहे हो? वहां तो तब जाया जाता है जब खुद घर के अंदर अमन हो, घर से आपको वोट ऑफ कॉन्फिडेंस मिला हो। आधा मुल्क तो ये समझता है कि बाइडेन इज नॉट अ प्रेसिडेंट, इलेक्शन से चोरी हुआ है। जब घर के अंदर ही अमन ना हो तो बाहर से क्या रिस्पेक्ट आपको मिलेगी? आपके एलाइज छोड़ चुके हैं। अमन लाने में क्या क्या आप समझते हैं, क्या चीज़ ऐसी है जो रुकावट बन रही है? सिर्फ जो बाइडेन की जो शख्सियत है वो बन रही है? क्योंकि पॉलिसी तो वही है अमेरिका की जो पहली थी, वो तो खुद कहते हैं कि भाई इसमें तो कोई एज सच उस तरह से रद्द-बदल नहीं किया गया है, नहीं किया जा सकता है। ये उनका कहना है कि हम तो उन्हीं चीज़ों को फॉलो कर रहे हैं जो ट्रंप कहकर गए। नहीं, मैं आपको इसकी मिसालें देना चाहता हूं कि बाइडेन साहब ने अपने पहले जो 100 दिन थे व्हाइट हाउस में, उन्होंने हर फैसला जो था डोनाल्ड ट्रंप का रिवर्स किया था, सिवाय बल्कि अफगानिस्तान में भी उन्होंने अपने चेंजेस कर ली थी। मैं मिसाल दूंगा, पेरिस अकॉर्ड था उनका एनवायरमेंटल, उस पर चेंज कर ली। चाइना के साथ टैक्सेशन का इशू था, उसको चेंज कर लिया गया। अफगानिस्तान में जिस तरीके से ट्रंप साहब निकलना चाहते थे उसको चेंज कर लिया गया। जिन्होंने अमेरिका के अंदर और बाहर और फॉरेन पॉलिसी में हर चीज वो जो थी वो डिसमेंटल कर दी थी। जो अफगानिस्तान में कब निकलना है ये तो खुद ट्रंप अनाउंस करके गए थे ना, वो तो बाइडेन कहते हैं कि वो कर गए थे तो हमें फॉलो करना पड़ा। तरीकाकार मुख्तलिफ था। एयर सपोर्ट सबसे आखिर में बंद करनी थी और बागराम जो एयर बेस थी वो डोनाल्ड ट्रंप साहब रखना चाहते थे और तालिबान एग्री करते थे। जिस तरीके से वहां से रात के अंधेरे में करंट एडमिनिस्ट्रेशन भागी है, डोनाल्ड ट्रंप साहब का ये तरीकाकार वहां से भागने का नहीं था। साजिद साहब कि हम एक्सपेक्ट ही नहीं कर रहे थे ना कि तालिबान इस तरह से अचानक जो है वो दाखिल हो जाएंगे। बट एनीवेज अभी जो मसला है जिस पे मैं बात करी वो शिमाली कोरिया है ना साजिद साहब, तो मैं चाहूँगी कि हम इसी पे भी फोकस करें। अच्छा, गुज़श्ता साल जब हम देखते हैं तो अमेरिका ने शिमाली कोरिया के किसी भी मिसाइल प्रोग्राम पर कोई पाबंदी नहीं आयद की थी ना साजिद साहब। इस साल के आगाज़ में भी हमने देखा कि अभी तक जितने तजुर्बात हमारे सामने आए हैं उस पर भी कोई उस तरह का रिएक्शन नहीं आया है अमेरिका की जानिब से जिस तरह का रिएक्शन आना चाहिए था, ये एक्सपेक्ट किया जा रहा था बहुत सारे माहिरीन की जानिब से। तो क्या आप ये समझते हैं कि जो बाइडेन इंतज़ामिया जो है वो ठीक तरह से सूरत हाल को संभाल नहीं पा रही है, जो मामलात इस नहज पर पहुंच चुके हैं, या नहीं गलती किसी और चीज़ में है? मैंने गलती और चीज में, मैं इन्हीं को ब्लेम करूंगा। टोनी बिल्किन साहब आज से हफ्ता पहले अपने चाइनीज काउंटर पार्ट को मिले हैं जो सबसे बड़ा फाइनेंसर है नॉर्थ कोरिया का। आप सोच नहीं सकते कि 7 उनके मिसाइल टेस्ट हैं, लेकिन टोनी बिल्किन ने जब अपने काउंटर पार्ट चाइनीज से मिले हैं तो धमाकों की बात ही नहीं की उनसे। अब इसकी कमजोरी कौन बताएगा इनको कि ये 7 धमाके जो हैं, जो गुआम तक आपका अमेरिकन मेन टेरिटोरी है गुआम, वहां तक वो सलाहियत रखते हैं अटैक करने के लिए। और मैं यहाँ आपके देखने वालों को बताना चाहूंगा
کہ जब उन्होंने मिसाइल टेस्ट किया था हमारे वेस्ट कोस्ट पे फ्लाइटें बंद कर दी गई थी, इतना खौफ था। लेकिन टोनी बिल्किन साहब जो कि बराक ओबामा के जो उनके दोस्त थे वो लाए हुए थे उनको, उन्होंने अपने काउंटर पार्ट को मेंशन ही नहीं किया कि नॉर्थ कोरिया इज एग्रेसर और ही शुड स्टॉप। तो असल में इस वक्त जो है जिस तरीके से बाइडेन साहब खुद बेचारे बूढ़े ज़ईफ लोग हैं, उसी तरीके से उनकी सारी टीम जो है वो ज़ईफ है और इस वक्त लीडरशिप प्रोवाइड करने से कासर है। और उनका सिर्फ एक टारगेट है, बराक ओबामा की थर्ड टर्म है, सोशलिज्म को प्रमोट किया जा रहा है विदन, बाहर फॉरेन पॉलिसी उनके रेडार पर नहीं है। उन्हें पता है कि हमारी इस वक्त दुनिया में कोई गुडविल नहीं है, आर्मी डिमोरलाइज हो चुकी है और लीडरशिप प्रोवाइड करने से कासर है। इट्स अ ह्यूज वैक्यूम, इट्स नॉट ओनली विद इन द यूएस, द वर्ल्ड इज लीडरलेस राइट नाउ। और जिस तरह दूसरी सुपर पावर्स हैं चाइना और रशिया, वो बुरे तरीके से इस चीज को अब्यूज कर रही हैं। ये अगला को प्रेसिडेंट आएगा तो फिर वो दोबारा अमेरिका की रिस्पेक्ट जो है और गुडविल को रिस्टोर करेगा। करंट एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो तो बिल्कुल उनका एजेंडा ही नहीं है लीडरशिप का या किसी इंटरनेशनल सॉल्यूशन को मसले को हल किया जाए। ठीक है, आपकी तनकीद पहुंच गई जी हम तक। ये फरमा दीजिएगा साजिद साहब, जो मेरा पहला आपसे सवाल था, ट्रंप जिस तरह से, चले आप कह रहे हैं कि खुद ट्रंप की जानिब से दावा नहीं किया गया है कि वो राब्ते में हैं, लेकिन आप कुछ हमें ऐसी इत्तलात देख सकते हैं कि उनकी वाक़तन शिमाली कोरियन जो लीडर हैं उनसे कोई अब राब्ते नहीं हैं? पहले तो वो लेटर्स भी लिखा करते थे जिन्हें वो खुद लव लेटर्स का नाम दिया करते थे। वो कहते थे कि उन्हें शिमाली कोरियन जो लीडर हैं उनसे मोहब्बत भी हो गई है, ही इज़ इन लव विद हिम। तो अभी कोई है रवाबित या नहीं है? आप कोई राब्ता नहीं है उनका? बात ये करूंगा, डोनाल्ड ट्रंप पीरियड में जब मेरा व्हाइट हाउस में आना जाना था या मेरे रिलेशनशिप थे, दिस इज व्हाट द सर्कमस्टांसेस दैट टाइम। नॉर्थ कोरिया का जो प्रेसिडेंट था किम जोंग, वो ही वाज फैसिनेटेड, वो मेस्मराइज था बाय द डोनाल्ड ट्रंप्स पर्सनालिटी, क्योंकि समझता था ही इज अ लीडर। इन्होंने अपनी जिस तरीके से बिजनेस एम्पायर खड़ी की थी, जिस तरीके से उनकी रिप्यूट थी, एक क्रिस्मेटिक पर्सनालिटी थी, वो नॉर्थ कोरिया द कंट्री इटसेल्फ वाज mesmerized and impressed and fascinated by the Donald Trump personality। और उन्होंने उसका फायदा उठाया, 3 दफा उससे मिले और बल्कि मैं समझूंगा कि अगर उनके साथ रवाबत है, ये अमेरिका के लिए, हमारे कंट्री के लिए ये एक अच्छी बात होगी। उसकी वजह ये है कि अभी 2022 में रिपब्लिकन वापस आ रहे हैं हाउस में और सेनेट में, और 2024 में अगर या तो डोनाल्ड ट्रंप साहब आएंगे या फिर रिपब्लिकन प्रेसिडेंट आएगा और इस वैक्यूम को फिल करेगा and will restore the relationship with North Korea, और दुनिया the world can become a peaceful place again। चलें जी, ठीक है जी। आपको अभी भी ऐसा दिखाई देता है कि रिपब्लिकन्स वापस आएंगे तो सिचुएशन जो है वो खासी संभल सकती है, लेकिन अभी तो बहुत सारे मामलात, जैसे कि साजिद तारड़ साहब आपने खुद फरमाया, अफ़गानिस्तान है, यमन है, और अभी रिसेंटली जो हम बात भी कर रहे थे, जो मामला बहुत ज़्यादा ख़बरों में है आजकल, वो रशिया के साथ है। तो बहुत सारी चीज़ों में अमेरिका बहुत ज़्यादा हमें उलझा हुआ भी दिखाई देता है। बहरहाल आपने हमारे लिए वक्त निकाला। साजिद तारड़ साहब, आप रहनुमा है रिपब्लिकन पार्टी के, अमेरिका से हमारे साथ मौजूद थे। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त के लिए। आप हमेशा हमारी रिक्वेस्ट पर हमारे साथ मौजूद रहते हैं। थैंक यू सो वेरी मच फॉर दैट। अच्छा जी, अब बहुत सारी जगहों पर ये जो बर्फ़ है ताल्लुकात के अंदर, ये तो पिघलती हुई दिखाई नहीं दे रही है, लेकिन प्रोग्राम में हम कुछ बात कर लेते हैं दुनिया भर में तेज़ी से पिघलते हुए ग्लेशियर्स की। बताना हमें आपको यह है कि साइंसदानों ने खबरदार ये किया है कि दुनिया भर के ग्लेशियर्स जो हैं उनकी बर्फ़ इंसानी सोच से कहीं ज़्यादा तेज़ी से पिघलती चली जा रही है। बरतानी जरीदा है नेचर जियो साइंस, उसमें शाया होने वाली एक तहकीक के मुताबिक अगर आलमी हिद्दत में इसी तरह तेज़ी से इजाफा होता रहा तो समंदर की सतह मज़ीद 17 सेंटीमीटर तक बुलंद हो जाएगी, जो हर साल करोड़ों अफराद के लिए साहिली सैलाब के खतरे का बायस बन रहा है। ग्लेशियर्स पिघलने और सतह समंदर में इजाफे से दुनिया भर में क्या नुकसानात हो सकते हैं, इस पर पहले एक पैकेज देखते हैं, फिर हमारे साथ गेस्ट मौजूद होंगे, उनसे भी बात करेंगे। माहौलियाती तब्दीलियों से होने वाले नुकसानात में वक्त के साथ साथ इजाफा होता जा रहा है। साइंसदानों ने एक तहकीक में इंकिशाफ किया है कि दुनिया भर के ग्लेशियर पिछले अंदाजों से भी कहीं ज्यादा तेज रफ्तारी से पिघल रहे हैं। तहकीक के मुताबिक अगर तमाम ग्लेशियर पिघल गए तो आलमी समुद्र में 3 इंच तक मजीद इजाफा हो सकता है। सिर्फ 2000 से 3019 के दरमियान माहौलियाती तब्दीलियों से दर्जा हरारत में मुसलसल होने वाले इजाफे से दुनिया भर के ग्लेशियर से तकरीबन 5.4 ट्रिलियन टन पिघल चुकी है। माहिरीन का कहना है कि बर्फ पिघलने की ये शरह इस साइंसी मॉडल को कहीं पीछे छोड़ रही है, जो कि साइंसदान अपनी रहनुमाई के लिए इस्तेमाल करते हैं, और दुनिया ग्लेशियर्स के पिघलने और इससे सतह समुंदर में होने वाले इजाफे से पैदा खतरात के लिए तैयार नहीं है।
इस वक्त हर साल ग्लेशियर पिघलने से आलमी सतह पर समुद्र की सतह में इजाफा होता है। रिपोर्ट्स के मुताबिक तारीखी तौर पर आलमी समुद्रों की सतह में ज्यादातर इजाफा एक मैकेनिज्म है जिसे थर्मल एक्सपेंशन कहा जाता है, लेकिन पिछले 5 सालों में पिघलने वाली आइस शीट्स और पहाड़ी ग्लेशियर से आने वाला पानी समुद्र की सतह में इजाफे की असल वजह बन गया है। तहकीक में ये बात भी सामने आई है कि एशिया के हिमालय पहाड़ों के ग्लेशियर में पहले के अंदाजे से 37% ज्यादा बर्फ मौजूद है, जबकि जनूबी अमेरिका के इंडियन ग्लेशियर्स में तकरीबन 27% बर्फ कम हुई है। जनूबी अमेरिका के मुल्क पीरू ने 1970 से अब तक अपने ग्लेशियर का 70% हिस्सा खो दिया है और वहाँ पीने के मीठे पानी की किल्लत की रोकथाम के लिए हुकूमत ने सरमायाकारी शुरू कर रखी है, जबकि चिली अपने पहाड़ों में मसनूई ग्लेशियर बनाने की कोशिशों में लगा है। तहकीक में अंटार्कटिका और ग्रीनलैंड के बड़े ग्लेशियर शामिल नहीं किए गए, बल्कि बताया गया है कि हालिया बरसों में जो हजारों छोटे ग्लेशियर तेजी से पिघले हैं या फिर मुकम्मल तौर पर गायब होना शुरू हो गए हैं, वो सतह समुद्र में इजाफे की सबसे बड़ी वजह बन चुके हैं। इस वक्त दुनिया की 5% हिस्से पर ग्लेशियर फैले हैं और इन ग्लेशियर्स के पिघलने के अमल से सतह समुद्र में 25 से 30% इजाफा होता है। लेकिन अगर ग्लेशियर के पिघलने की रफ्तार कम न हुई तो आने वाले वक्त में मौसमियाती खतरा से निपटना शायद मुमकिन न रहे। बिल्कुल जी, अगर ये सिलसिला इसी तरह लगा रहा, चलता रहा, तो आइंदा आने वाले दिनों में जो मौसमियाती तब्दीली की वजह से मसाइल हैं उनसे निपटना मुमकिन नहीं रहेगा। मुमकिन तो अभी भी खासा मुश्किल दिखाई दे रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं ये भी इम्पॉसिबल नहीं हुआ है, पॉसिबल है, लेकिन इसके लिए बहुत ज़्यादा एफर्ट्स करने की ज़रूरत है। एफर्ट्स क्या करनी है ये सबको मालूम है, लेकिन एफर्ट्स क्यों नहीं हो रही हैं ये हम जान लेते हैं जी। डॉक्टर ज़हूर बाज़ई साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, माहिर माहौलियात हैं, वीडियो लिंक पर हैं, उन्हें वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर ज़हूर साहब। वालेकुम अस्सलाम जी, थैंक यू वेरी मच जी फॉर इनवाइटिंग मी। थैंक यू ज़हूर साहब हमारे साथ मौजूद रहने के लिए। डॉक्टर साहब ये फरमा दीजिएगा, हम सभी ये जानते हैं कार्बन डाइऑक्साइड है, दीगर ग्रीन हाउस गैसेज हैं, कुदरती माहौल की तबाही का ये सारी चीज़ें सबब बनती हैं। फैक्ट्रियाँ हैं, गाड़ियाँ हैं, उनका धुआं है, फिर मुख्तलिफ बीमारियों का तो ये सबब बनता ही बनता है, लेकिन ये माहौल के लिए भी बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है। लेकिन हम जो देख रहे हैं वो ये है कि ये जो फैक्ट्रीज़ हैं इनके हवाले से अगर कवानीन मौजूद भी हैं तो उन पर अमल दरामद नहीं कराया जाता है, जो इक़दामात होने चाहिए वो नहीं हो रहे हैं। क्या वजह है कि आलमी ताकतें जो इस मामले में पहल कर सकती हैं वो तो ख़ुद दुनिया में सबसे ज़्यादा माहौलियाती आलूदगी का बाइस बनती जा रही हैं, तो फिर ऐसे में मसले का हल कौन निकालेगा? गरीब ममालिक के लिए तो पॉसिबल नहीं है। ज़हूर साहब आपने वजह फरमाया, बिल्कुल ठीक कह रही हैं आप। इशू ये है कि अगर हम ईस्ट और वेस्ट की बात करें तो इस वक्त जो 2 पोल्स बने हुए हैं या डेवलपिंग कंट्रीज और डेवलप्ड कंट्रीज के दरमियान, डेवलप्ड कंट्रीज के बारे में डेवलपिंग कंट्रीज का कहना यह है और उनका परसेप्शन यह है कि डेवलप्ड कंट्रीज ऑलरेडी अपनी तरक्की कर चुके हैं, वो जितनी फैक्ट्रियां या रिसोर्सेज का इस्तेमाल करना चाहती थी उन्होंने कर ली। अब उनकी वजह से जो माहौल को जो ज़हूर साहब आपकी आवाज़ ब्रेक हो रही है। ज़हूर साहब हम आपसे दोबारा राब्ता करते हैं, दोबारा कॉल मिलाते हैं आपकी। डॉक्टर साहब दोबारा हम आपसे बात करेंगे। अच्छा जी, डॉक्टर ज़हूर बाज़ई साहब हमारे साथ मौजूद हैं, माहिर माहौलियात है, और आज हम माहौल के हवाले से एक्सपर्ट से बात इसलिए कर रहे हैं क्योंकि ग्लेशियर्स जो हैं दुनिया भर में वो बहुत तेज़ी से पिघलते चले जा रहे हैं। अब बहुत सारे ममालिक ऐसे हैं जिनके बारे में कहा जा रहा है कि जो अपना 70% हिस्सा जो है ग्लेशियर्स का उसको खो चुके हैं, जो कि बहुत ही एक तशवीशनाक अमर है। लेकिन साथ ही साथ हमने आपको ये भी बताया कि दुनिया में कोशिशें की जा रही हैं ये कि जाली जो मसनूई ग्लेशियर्स हैं वो बनाए जा सके, लेकिन जाहिर है जो कुदरती चीज़ है वो तो कुदरती है। जितना एफ़र्ट जो है वो एक मसनूई ग्लेशियर्स को बनाने के लिए की जा रही हैं, मेरे ख्याल में अगर उससे कहीं कम एफ़र्ट्स करना पड़ेंगी, अगर माहौलियाती तबाही को रोकने के लिए जो इक़दाम करना ज़रूरी है वो कर लिए जाएँ। फैक्ट्रियों का धुआं इसका बहुत बड़ा सबब बन रहा है, फैक्ट्रियों से निकलने वाले जो जहरीले मादे हैं वो इसका सबब बन रहे हैं। दरख्तों की कटाई बहुत तेज़ी से हो रही है, आबादी जो है वो बड़े बेहंगम अंदाज में बढ़ती चली जा रही है। बहुत सारी जगहों पर हमें ज़मीन का कटाव जो है वो बहुत ज़्यादा होता हुआ दिखाई दे रहा है, दर्जा हरारत बढ़ता चला जा रहा है, ओज़ोन को नुकसान पहुंच रहा है, और यही वजह है कि अब ग्लेशियर्स जो हैं दर्जा हरारत बढ़ने की वजह से पिघलते चले जा रहे हैं। ज़ाहिर जब ये पिघलते चले जाएंगे सतह समंदर जो है उसमें इजाफा हो जाएगा, पानी ज़ाहिर है उसका बुलंद होने लग जाएगा, होगा क्या?
جو بالکل ساحلی شہر ہیں بہت سارے ممالک کے اندر، جیسے کہ ہمارا اپنا کراچی ہے، اس کے ارد گرد بسنے والی جو آبادیاں ہیں، دیگر جو ساحل کے ساتھ ساتھ بستی ہیں، وہ تمام کے تمام ڈوب سکتی ہیں. بہت بڑی تعداد میں انسانی نقصان ہو سکتا ہے، جانی نقصان ہو سکتا ہے. ڈاکٹر ظہور بازئی صاحب فرما رہے تھے جی، ایک بار پھر سے ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی ڈاکٹر صاحب کنٹینیو کیجیے گا. جی میں عرض کر رہا تھا کہ جیسے ہم سب کو پتہ ہے کہ جو ڈیولپڈ کنٹریز ہیں انہوں نے جو ترقی کرنی تھی، جو فیکٹریاں چلانی تھی، جو ریسورسز کا استعمال کرنا تھا قدرتی وسائل کا، وہ کر چکے، اور ماحول کو آلودہ کرنے میں انہوں نے کوئی کسر نہیں چھوڑی. اب دوسری طرف جہاں ترقی پذیر ممالک یا ڈیولپنگ کنٹریز کی بات ہوتی ہے تو ان کا کہنا یہ ہے، ان کا پرسپشن یہ ہے کہ اب ہمیں ترقی سے روکا جا رہا ہے، جبکہ میں اس پرسپشن کے بھی شاید حق میں نہیں ہوں. کیونکہ اگر آپ ایک طرف دیکھیں تو پاکستان دنیا کے ان 5 ممالک میں آتا ہے کہ جن کو سب سے زیادہ خطرہ لاحق ہے کلائمیٹ چینج کی وجہ سے، یا جو گرین ہاؤس گیسز کی وجہ سے، اس وقت گلوبل وارمنگ یا گرین ہاؤس گیسز کی وجہ سے ٹیمپریچر انکریز ہو رہا ہے. لیکن کنٹریبیوشن میں، یا ہمارا کاربن ڈائی آکسائڈ کا ایٹماسفیئر میں جو کنٹریبیوشن ہے جو ہم پاکستان کی طرف سے جا رہا ہے، وہ بہت ہی کم ہے، 1% سے بھی کم ہے، اشاریہ سمتھنگ ہے. تو ایسی صورت میں ہم اگر یہ کہیں کہ جی اگر ہم مزید پولوشن پھیلائیں گے، آلودہ کریں گے ماحول کو، تو یہ بھی میرا خیال ہے کہ کوئی عقل مندی والی یا دانش والی بات نہیں ہوگی. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم اگر کنٹریبیوٹ نہیں کر رہے ہیں، اس کے باوجود ہمارے پاس چونکہ قدرتی وسائل کی کمی ہے، فائنینشلی ہم اتنے زیادہ اسٹرانگ نہیں ہیں، اور اس سے بڑھ کر ہمارے پاس وہ ٹیکنیکل نو ہاؤ بھی اتنی زیادہ نہیں ہے جو ڈیولپ کنٹریز کے پاس ہے. تو ہمیں زیادہ خطرات لاحق ہیں، اور ہمارے جتنے ایکو سسٹمز ہیں وہ اس وقت آپ یوں سمجھیے کہ اچھے خاصے انڈینجرڈ ہیں، ان کو خطرہ لاحق ہے، بہت بہت مشکلات سے دوچار ہیں ہمارے ایکو سسٹم. ابھی آپ نے گلیشیئرز کی بات کی. پاکستان میں ایک اندازے کے مطابق کوئی 7,000 کے قریب گلیشیئرز ہیں، اور آپ کو یہ سن کر حیرت ہوگی کہ جس میں سے 3,000 کے قریب اب پگھل چکے ہیں یا پگھلنے کی بہت زیادہ قریب ہیں، اور جن کی وجہ سے ہم سب کو پتا ہے کہ سمندر کی سطح اوپر جا رہی ہے. جب سمندر کی سطح اوپر جاتی ہے، دریائے انڈس ریور کا پانی جو گلیشیئر سے گرمیوں میں وہاں سے پانی آتا ہے اور سمندر میں ایڈ ہوتا ہے، تو ہم کہتے ہیں کہ ٹیل تک پانی نہیں پہنچ رہا. اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ جو سندھ میں زمینیں بنجر ہو رہی ہیں یا وہ سیم اور تھور کا شکار ہو رہی ہیں، تو اس کی وجہ یہ ہے کہ سمندر کا پانی سندھ کے علاقوں میں سطح سمندر سے اوپر آ رہا ہے، جس کی وجہ سے ہماری بہت سی زمینیں بنجر ہو بہت رہی ہیں. سارا خطرناک ہے، ابھی بھی بہت سارا ہی تباہی مچاتا بھی ہے، لیکن آگے اس سے بہت زیادہ نقصانات ہو سکتے ہیں. اچھا ڈاکٹر ظہور بازئی صاحب، امریکی یونیورسٹی نے جو ایک تحقیق کی ہے، وہ تحقیق یہ بتا رہی ہے کہ 21ویں صدی میں سمندری طوفان اور یہ جو آندھی آنے کا سلسلہ ہے، یہ اب ان علاقوں میں بھی پھیل جائے گا جہاں پہلے ایسا نہیں ہوتا تھا. ان میں نیو یارک ہے، بوسٹن ہے، بیجنگ ہے اور ٹوکیو جیسے بڑے شہر بھی شامل کیے گئے ہیں، جہاں سمندری طوفان بہت کم آتے تھے، لیکن اب چانسز ہیں کہ یہاں بھی بہت زیادہ آنے لگ جائیں گے. گزشتہ سال نیو یارک میں شدید بارشیں اور سیلاب نے بات ثابت بھی کر دی ہے. ابتدا تو یعنی ہم یہ کہہ سکتے ہیں نا ڈاکٹر ظہور صاحب کہ ہو چکی ہے، نیو یارک کی ہی اگر ہم ذکر کر لیں تو اس سے بھی ثابت ہوتا ہے. اب اس کو روکا کیسے جا سکتا ہے؟ کن اقدامات کی فوری طور پر ضرورت ہے اگر ہم دنیا کو اس صورتحال سے بچانا چاہتے ہیں، معاملات کو فوراً سدھارنا چاہتے ہیں تو؟ جی بہت اچھا سوال کیا آپ نے. ہمارے پاس آپشنز بہت زیادہ ہیں. اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے کہ کلائمیٹ چینج یا موسمیاتی تبدیلی کی وجہ سے آپ دیکھ لیں کہ دنیا کا نہیں بلکہ اگر ہم اپنے ارد گرد بھی دیکھیں تو پاکستان میں ماحول کتنا بدل چکا ہے اور ہمارے پاس قدرتی آفات کی تعداد کتنی زیادہ ہو گئی ہے. اب اگر اس مسئلے سے نمٹنے کے لیے ہم قومی سطح پہ بات کریں یا بین الاقوامی سطح پہ بات کریں، تو تھوڑا سا میں اگر قومی سطح پہ بات کروں تو اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے کہ ہماری موجودہ حکومت نے بہت سارے ایسے سٹیپس اٹھائے ہیں، بہت سارے ایسے اقدامات کیے ہیں جو شاید ہم اس سے پہلے نہیں کر پائے. اور ان اقدامات کی وجہ سے شاید آپ کو پتا ہو کہ 2021 میں جو ہر سال دنیا کا ورلڈ انوائرمنٹ ڈے یا ماحولیاتی دن منایا جاتا ہے، اس کو اس سال 2021 میں پاکستان نے ہوسٹ کیا تھا. یہ اعزاز ہمیں اس وجہ سے ملا تھا کہ ہم نے کچھ ایسے انیشیٹوز لیے ہیں. میں ان میں سے ایک کا ذکر ضرور کرنا چاہوں گا جو اس موجودہ حکومت کا ایک فلیگ شپ پروگرام ہے، جو 10 بلین سونامی ٹریز کا پروجیکٹ ہے، یہ پروگرام ہے. اس میں جو ایفورسٹیشن ریفورسٹیشن کے ساتھ ساتھ جو موجودہ ہمارے جنگلات ہیں ان کی کٹائی کو روکنے کے لیے بھی بہت پازیٹیو اقدامات لیے گئے.
اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم دیکھیں تو پاکستان نے بہت سارے دیکھیں نیچر کو جب آپ کچھ دیں گے تو وہ یقیناً آپ کو اس کا نعم البدل ضرور دیتا ہے. تو پاکستان نے ایک اچھا کام یہ بھی کیا ہے اس گورنمنٹ کے موجودگی میں کہ ہم نے بہت سارے نئے نیشنل پارکس اور نیچرل ریزروز بنا لیے. اور پلس اگر ایک اور چیز ہم دیکھیں یہ چھوٹے چھوٹے اقدامات ہیں لیکن اگر ہم اس کو دیکھیں تو یہ نہ صرف قومی سطح پہ بلکہ بین الاقوامی سطح پہ ان کا بہت بڑا کنٹریبیوشن ہے. ہم نے پاکستان میں اس وقت الیکٹرک وہیکل پالیسی بنا لی ہے. بہت سے لوگ شاید میری اس بات سے اختلاف کریں لیکن جو یہ بھی چیزیں ہم نے حقیقت کی ہے. ہیں وہ تو آپ وجہ طور پر فرما رہے ہیں, ان کا ذکر ہم کرتے بھی رہتے ہیں, لوگوں تک یہ چیزیں پہنچاتے بھی رہتے ہیں, لیکن یہ جس عالمی کانفرنس کا آپ نے ذکر کیا ہے اس میں یہ وعدہ کیا گیا تھا کہ جو ترقی پذیر ممالک ہیں ان کو ماحولیات کو لے کر جو خطرات کا سامنا ہے ان سے نمٹنے کے لیے معاوضہ دیا جائے گا, لیکن ایسا ہوتا ہوا نظر کیوں نہیں آ رہا ہے, اس پہ کیوں نہیں غور کیا جا رہا؟ جی دیکھیں یہ جو ماحولیات کے حوالے سے دنیا میں بڑی بڑی کانفرنسز ہوتی ہیں اور جو بھی ایک موجودہ کانفرنس ہوئی ہے گزشتہ 2 ماہ پہلے جسے COP26 کا نام دیا گیا اور یہ اسکاٹ لینڈ انگلینڈ میں یہ ہوا. اس میں جو سب سے اہم چیزیں تھیں ان میں پہلی چیز یہ تھی کہ کلائمیٹ فائنانس ہوگی, یعنی $1 ارب کے قریب ترقی پذیر ممالک کو دیے جائیں گے تاکہ وہ اپنے ماحول کو بہتر بنا سکے. اب اس حوالے سے ہماری گورنمنٹ نے ایک بڑی اچھی تجویز ان کو دی ہے اور جسے دنیا میں ایک ٹرم یوز ہوتی ہے جسے ڈیٹ فار نیچر سویپ کہتے ہیں. انفیکٹ اس کا مقصد یہ ہے کہ جو قرضے ہم لے چکے ہیں ہم ان ممالک سے IMF سے ورلڈ بینک سے یا جو دوسرے ادارے ہیں ان سے یہ گزارش کرتے ہیں کہ آپ نے جو ہمیں قرضہ دیا ہے اس کا کچھ حصہ ہمیں اس صورت میں معاف کر دیں کہ ہم وہ اماؤنٹ آپ کو دینے کے بجائے اپنے ملک کے ماحول کو بہتر بنانے کی کوشش کریں گے. یہ جو وہ معاہدے کی آپ بات کریں نا بین الاقوامی سطح پہ, اس معاہدوں میں جو کلائمیٹ فائنانس کی بات ہوتی ہے, جو پیسہ دینے کی بات ہوتی ہے, جو ریسورسز دینے کی بات ہوتی ہے, ہم نے یہ تجویز بھی دی ہے. تو وہ پیسے جو $100 بلین کی شکل میں پاکستان یا دوسرے تجاویز دی گئی ہیں, تجاویز بہترین بھی بہت ہیں, ان تجاویز کو سراہا بھی گیا ہے, لیکن ان تجاویز پر عمل درآمد بھی ہونا چاہیے ہے تاکہ اس کے فوائد جو ہیں وہ بھی سامنے آئیں. ڈاکٹر ظہور بازئی صاحب, ہماری خواہش تھی ہم آپ سے مزید بات کرتے, لیکن میرے پروڈیوسر کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ آپ شاید موٹر وے پہ ہیں, ٹریول کر رہے ہیں. تھینک یو سو مچ, ایسے میں بھی آپ نے وقت نکالا, بہت شکریہ سر آپ کے وقت کے لیے, ہم سے بات کرنے کے لیے. موسمیات کے حوالے سے جی ڈاکٹر ظہور بازئی صاحب بات کر رہے تھے. اور ابھی ایک اور چیلنج جس کا دنیا بھر میں عوام کو, خاص طور پر جو عام لوگ ہیں جن کی انکم جو ہے, آمدنی جو ہے کم ہے, اس وجہ سے بہت پریشان رہتے ہیں, اس کا ذکر کر لیتے ہیں. جی ہم بات کر رہے ہیں مہنگائی کی. بتانا ہمیں آپ کو یہ ہے کہ مہنگائی جو ہے وہ صرف ترقی پذیر ممالک کے اندر نہیں ہے, غریب ممالک کے اندر نہیں لوگ رونا روتے ہیں, بلکہ براعظم شمالی امریکہ میں بھی مہنگائی نے 40 سالہ ریکارڈ جو ہے وہ توڑ دیا ہے. رواں سال جنوری کے دوران مہنگائی میں 7.5% اضافہ ہوا ہے. امریکہ میں اتنی مہنگائی جو ہے وہ فروری 1982 یعنی فروری 1982 کے بعد دیکھنے میں آئی ہے. کرونا کے باعث ہونے والی مہنگائی سے عام شہری شدید متاثر ہو رہے ہیں, اور امریکہ میں مہنگائی کے مزید کیا اعداد و شمار سامنے آئے ہیں, ماہرین مہنگائی کی موجودہ صورتحال پر کیا پیش گوئیاں کر رہے ہیں, ساری چیزیں ایک رپورٹ. امریکہ میں مہنگائی نے نیا ریکارڈ قائم کر دیا. رواں سال جنوری میں مہنگائی کی شرح 7.5% تک پہنچ گئی, جو مہنگائی 40 سال کی بلند ترین سطح ہے. فروری 1982 کے بعد پہلی بار افراط زر میں اتنا بڑا اضافہ دیکھا گیا. دسمبر میں 0.5% اضافے کے بعد جنوری میں فوڈ انڈیکس میں 0.9% اضافہ ہوا ہے. رپورٹس کے مطابق ریاست متحدہ میں ماہانہ بنیادوں پر مہنگائی کا جائزہ لیا جائے تو جنوری میں فوڈ اور انرجی میں 0.6% کا اضافہ ہوا. دسمبر میں بھی اتنا ہی اضافہ ریکارڈ کیا گیا. ایسا پہلی بار نہیں, گزشتہ 10 ماہ کے دوران 7ویں بار اس میں اضافہ دیکھا گیا. انرجی انڈیکس میں 0.9% کا اضافہ ہوا کیونکہ بجلی کی بڑھتی ہوئی قیمتوں کو جزوی طور پر پیٹرول اور قدرتی گیس کی قیمتوں میں کمی سے پورا کیا گیا تھا. رپورٹس کے مطابق گروسری, بجلی اور مکانات کے بڑھتی ہوئی قیمتوں نے عام آدمی کو شدید متاثر کیا, جس کے باعث کم آمدنی والے شدید متاثر ہو رہے ہیں کیونکہ ان کی مالی وسائل کا زیادہ تر حصہ اسی میں چلا جاتا ہے. موڈیز کے اعداد و شمار کے مطابق سالانہ افراط زر کے باعث امریکی گھریلو اخراجات میں $250 کے اخراجات بڑھ گئے ہیں.
35 से 54 साल की उम्र के लिए अमेरिकी महाना 303 से 305 अमेरिकी डॉलर खर्च कर रहे हैं, जबकि 65 साल और इससे ज्यादा उम्र के पेंशनर्स महाना 194 डॉलर खर्च कर रहे हैं। माहिरीन के मुताबिक कोरोना के बायस लॉकडाउन और सप्लाई चेन मुतासर होने से महंगाई में इजाफा देखा जा रहा है। कोरोना की आलमी वबा में कमी और सप्लाई चेन बेहतर होने से ही महंगाई जैसे अजाब से निपटा जा सकता है। बिल्कुल जी, सप्लाई चेन का बहाल होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, लेकिन आप जानते हैं कि कनाडा की सरहद के करीब भी ट्रक ड्राइवर्स जो हैं वो एहतजाज जारी रखे हुए हैं, उससे भी सप्लाई चेन मुतासर हो रही है और भी बहुत सारी वजूहत हैं। ज़ाहिर कोविड को लेकर भी मामला जो हैं वो ख़राब होते चले जा रहे हैं, महंगाई बढ़ती चली जा रही है। बहरहाल जी, आज के प्रोग्राम का वक्त जो है वो ख़त्म हुआ है। मंडे को दोबारा आपसे मुलाकात हो रही होगी ठीक 11:10 पर। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा और जाते जाते हमारा सेगमेंट चलते चलते ज़रूर देखिएगा। रूस में एक गार्ड ने अपनी बेजारी दूर करने के लिए 17 करोड़ से ज्यादा महंगी बेआंख चेहरे वाली पेंटिंग पर अपनी तरफ से आंखें बनाकर उसे बर्बाद कर दिया। रूस में आर्ट म्यूजियम में अपनी नौकरी के पहले दिन नए सिक्योरिटी गार्ड ने पिकासो नामी मशहूर मुसव्विर के शाहकार पर नक्शे बना दिए। सिक्योरिटी गार्ड ने पहले तो अपने अमल से इनकार किया, लेकिन सीसीटीवी फुटेज और दीगर तहकीकात से मशकूक सिक्योरिटी गार्ड ही मुजरिम साबित हुआ। 3 अफराद नामी पिकासो की पेंटिंग 1932 से 1934 के दरमियान बनाई गई थी। माहिरीन के मुताबिक जदीद तकनीक से पेंटिंग को दुरुस्त किया जा सकता है, लेकिन सिक्योरिटी गार्ड पर जुर्माना और 1 साल कैद की सजा सुनाई जा सकती है। केनिया से ताल्लुक रखने वाली एक 99 साला बुजुर्ग खातून स्कूल में दाखिला लेकर सबके लिए मिसाल बन गई। और स्केला नामी खातून का कहना है कि गुर्बत की वजह से वो बचपन में तालीम हासिल नहीं कर सकी थी और अब कीनिया हुकूमत की जानिब से बुजुर्ग हजरात के लिए प्राइमरी तालीम का खर्च उठाए जाने पर उन्होंने अपने बचपन के शौक को पूरा करने का सोचा। वो स्कूल यूनिफॉर्म में अपने से 8 दहाई छोटे तालिब इल्मों के साथ तालीम हासिल कर रही हैं। उनका कहना है कि उन्होंने तमाम उम्र मिडवाइफ पर गुजारी है और अब वो तालीम हासिल करके डॉक्टर बनना चाहती हैं। तुर्की से ताल्लुक रखने वाला एक शख्स पिछले 14 माह से कोरोना का शिकार बना हुआ है। 56 साला शख्स मुजफ्फर के आसान 14 माह से करंटीना में है और 78वें बार इसका कोरोना का टेस्ट मुस्बित ही आया। खून के कैंसर में मुब्तला मुजफ्फर के आसान को पहली बार नवंबर 2020 में कोरोना की तशखीस हुई थी और उसे अस्पताल में दाखिल किया गया था। ताहम 2 हफ्तों के बाद उन्हें डिस्चार्ज कर दिया गया, लेकिन घर पहुंचकर भी उनमें कोरोना की तशखीस पाई गई। क्यासान के डॉक्टरों ने उन्हें बताया कि ल्यूकीमिया की वजह से उनके कमजोर मुदाफनी निजाम की वजह से टेस्ट मुस्बत आते रहते हैं। वो इन दवाइयों पर जिंदा हैं जो उन्हें अपने मुदाफनी निजाम को मजबूत रखने के लिए तजवीज की गई थी। भारतीय रियासत तमिलनाडु की एक मिसाली टीचर ने मकामी बिरादरी के बच्चों के लिए स्कूल का आगाज कर दिया। स्कूल में इन बच्चों को तालीम दी जाएगी जिनको हिंदू माशरे में अछूत या नीचता समझा जाता है और ऊंची जात के हिंदू उनके साथ पढ़ना तो दूर बैठना भी गवारा नहीं करते। ऐसे में सीता मोहंद्रन ने अछूत समझे जाने वाले एक कबीले के बच्चों के लिए न सिर्फ तालीम का इंतजाम किया है, बल्कि वो उन्हें खुराक और रिहाइश भी फराहम कर रही हैं।